वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मेंबर पंजाब असेंबली नदीम कुरैशी साहब ने, और इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा मुस्लिम लीग नून और कोऑर्डिनेटर इत्तलात बराए खैबर पख्तूनख्वा इख्तियार वली खान साहब। बहुत शुक्रिया दोनों का ज्वाइन करने के लिए। खान साहब, मैं आपसे स्टार्ट करती हूँ। मुझे बताएं, वैसे तो आप परवेज़ खटक साहब जब अपॉइंट हुए थे तो सुनने में आया कि आप काफ़ी नाला भी हुए थे अपनी जमात से, लेकिन अब तो एक सोने पे सुहागा हो गया कि उनके जो बीआरटी के करप्शन केस था उसकी कार्रवाई रोक दी गई है। ये आप जिस पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जिस गवर्नमेंट का हिस्सा है, ये गवर्नमेंट तो बड़ा खिलाफ बोलती थी उनकी करप्शन के, बीआरटी के। थैंक यू वेरी मच फरवा। आई वाज एक्सपेक्टिंग द सेम क्वेश्चन कि आज के शो में ये सवाल ज़रूर होगा और होना भी चाहिए। यस, मैं आई स्टिक टू माई वर्ड्स। मैं अपने जो मैंने कहा है मैं उसके साथ खड़ा हूँ। और अगर मुझे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अभी नहीं है कि जो बीआरटी करप्शन केस है वो बंद हो गया तो उसकी वजूहात क्या हैं और क्यों हैं, वो उसमें जो कार्रवाई है वो रोक दी गई है, उसका मुझे कोई मज़ीद इन्फॉर्मेशन नहीं है। बट मैं जो मेरा मौक़िफ़ था, मैं पहले भी उस पर खड़ा था, मैं उस पर अब भी खड़ा हूँ कि जो बंदा भी करप्ट है, वो जिसने करप्शन की है, जिसने कौमी पैसे को, मुल्क के लोगों की दौलत को, उसको उसमें करप्शन की हो, बेज़ाब्तगियाँ की हो, उसको सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए। तो मैं आई स्टिक टू माई वर्ड्स। और जहाँ तक बात है नेब की, तो नेब से पूछ लेंगे कि क्या मसला हो गया। या नहीं, नैप की टाइमिंग बहुत क्लासिक किस्म की टाइमिंग है इफ्तार वली साहब। वैसे ऑन लाइट जैसे आपने मुझसे किया, मैं भी सवाल उठाऊंगा। जी, मैंने कहा नैप की जो टाइमिंग है वो बड़ी ज़बरदस्त है, बड़ी क्लासिक किस्म की टाइमिंग है कि ऐन उस वक्त जब वो काबीना का हिस्सा बनते हैं फिर सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। अच्छा, ये देखना पड़ेगा कि मेरे साथ मेरे सूबे में इस तरह अगर हुआ है तो खैबर पख्तूनख्वा में तो ये इट्स द फर्स्ट वन। और देखते हैं कि इसके पीछे मुहर्रिकात क्या है, रीज़न क्या है कि खटक साहब हुकूमत में शामिल हुए, बहैसियत इत्तेहादी शामिल हुए और उनको रिलीफ मिल गया। तो इस पे देखते हैं कि क्या है, मैं चेक करता हूँ। इंशाल्लाह आई विल गेट बैक टू यू नेक्स्ट वीक। इस पे ज़रूर शो कीजिएगा। ठीक है सर, आपकी स्माइल वैसे काफ़ी कुछ बता देती है। अच्छा, प्रॉब्लम ये है कि जो दोनों मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, इन दोनों को कहीं ना कहीं इख्तलाफ होगा। वैसे भी दोनों की जमातों में इख्तलाफ राय होती है, इख्तलाफ राय अच्छी बात है, लेकिन नदीम कुरैशी साहब, आप लोगों की इख्तलाफ राय तो नेक्स्ट लेवल पर पहुँच गई है। कल मुलाकात के मौके पर समझ नहीं आ रही थी कि बाबर अवान साहब की मुलाकात को मकरू करने की क्यों कोशिश की गई सलमान अकरम राजा साहब की तरफ से, और उनका नाम निकलवाने के ऊपर वो बज़िद क्यों रहे। फिर हमने ये भी देखा कि वो कहते हैं कि इनका नाम ऊपर से आता है, और मुलाकात बहनों की होनी थी, वो हुई नहीं। तो ये आपके जो आपसी इख्तलाफात है पार्टी के, ये भी बड़े काफ़ी ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर गए। ये मुलाकात की कहानी क्या है? बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया फरवा साहब। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ऐसी सियासी जमात है जो पिछले 3 साल से हुकूमती और रियासती जबर का शिकार है। और जब इतने बड़े लेवल पे एक जमात को ग्राउंड पर भी और लीडरशिप की सतह पर भी इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाया जाता है, तमाम लीडरशिप को जेलों में डाला जाता है, और वो जो टॉप लीडरशिप थी उनको पार्टी छोड़ने पर मजबूर किया जाता है, तो जाहिर है बहुत सारे नए लोगों ने वो सारी स्पेस ली है। मैं नहीं समझता तहरीक इंसाफ इमरान खान के नजरिए के हवाले से किसी इख्तलाफ का शिकार है। मैं नहीं समझता। जितने अरकान असम्बली पंजाब में है, केपी में है, नेशनल असम्बली में है, सेनेटर्स हैं, हमारी मकामी तंजीमें हैं, वो सब इस बात पर मुत्तफिक है और मुत्तहिद है कि हमें पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ के लिए जो अपनी जद्दोजहद है इमरान खान के नजरिए और फिक्र नहीं, लेकिन वो मैंने सर जद्दोजहद पे सवाल किया नहीं था, मैंने आपसे सवाल किया था आपके आपसी इख्तलाफात पे। फैसल चौधरी साहब को जो लीगल टीम है उसकी लिस्ट से ही आउट कर दिया गया, उससे पहले मरवत साहब को निकाल दिया गया। वो भी कहते रहे कि मुझे क्यों निकाला, अब फैसल चौधरी साहब भी बोलेंगे मुझे क्यों निकाला। फिर पार्टी के जो सलमान अकरम रजा साहब हैं वो कुछ और आकर कहते हैं, बाबर अवान साहब की मुलाकात पे वावेला मचता है। मैं तो आपके इख्तलाफात की बात कर रही हूँ, मैंने ये शकना का इजहार नहीं किया कि आप लोग बानी की रिहाई नहीं चाहते। आप मुझे कोई और एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। नहीं, मैंने आपको वही वजाहत की है कि जब पार्टी इतनी मुश्किल में हो तो फिर किसी हद तक
چیزوں میں اختلاف رائے پایا جا سکتا ہے. نہیں لیکن یہ صحیح بات مشکل ہے تو کہ نون لیگ پر بھی آئی ہوئی تھی, ان میں سے تو کبھی کسی نے کوئی اور سٹیٹمنٹ اور کوئی اور سٹیٹمنٹ نہیں دی, وکری سٹیٹمنٹ کسی نے بھی نہیں کبھی دی. پیپلز پارٹی اتنے برے دور سے گزری ہے, ہم نے ان میں بھی کبھی اتنا ایکسٹریم لیول کا اختلاف رائے دیکھا ہی نہیں ہے کہ وہ نگیٹ کر رہے ہوں ایک دوسرے کی بات کو. تو آپ پھر مان جائیں کہ آپ کی جو ٹیئر موجود ہے اس وقت لیڈرشپ کا, وہ اس طرح سے کام نہیں کر رہا. انہوں نے کہا ایسا نہیں ہے. 12 اکتوبر 1999 کو جب جنرل مشرف صاحب نے ٹیک اوور کیا تھا اور 2001 میں جو عام انتخابات ہوئے تھے, پی ایم ایل این جو بہت بڑی اس وقت 2/3 اکثریت کی پارٹی تھی, جب 99 میں کو ہوا, ان کے پاس اراکین اسمبلی امیدوار نہیں تھے. صرف 17 نشستیں پورے پاکستان میں پی ایم ایل این کو ملی تھی. کوئی تقریب کرنے والا شخص نہیں ہوتا تھا. آپ کو بہت کم عمر ہے, آپ 99 کی ہسٹری پڑھیں کسی شخص سے. جب سیاسی سر میں آپ کو زبانی ازبر ہے, میں آپ کو یاد کرا دیتی ہوں اگر کچھ واقعات آپ کو بھول رہے ہوں گے, لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ آپ اس کو ڈکٹیٹرشپ کے دور کے ساتھ جوڑ رہے ہیں. ابھی خدا معاف کرے, ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے سر, اس کو بھی مد نظر رکھیں. اختیار ولی صاحب, آپ نے ظاہر ہے کہ ایک دفعہ کوشش کر لی ہوئی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھ کر, اور جو بھی ان کے اختلافات ہیں, جس قسم کے بھی اختلافات ہیں, اس کے باوجود ایک چیز کی آپ کو ان کو داد دینی پڑے گی, اور وہ یہ کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے بارے میں ہر شخص بات کرتا ہے. اب ایک عید کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ شاید کوئی طوفان اٹھنے والا ہے پی ٹی آئی اور جو باقی الائنس اگر بن جاتا ہے اس کی طرف سے, تو گورنمنٹ اس بارے میں کیا سوچ رہی ہے؟ سیریس ہے کوئی؟ دیکھیں فروا, بات تو ان کی رہائی کی میں بھی کرتا ہوں, اچھا وہ تو آپ بھی کرتی ہیں, وہ تو سبھی کرتے ہیں, لیکن رہا تو وہ نہیں ہو رہے ہیں, رہا یہ کرا بھی نہیں سکتے ہیں. یہ جتنے لوگ باہر بیٹھے ہیں, سر آپ کرا سکتے ہیں, آپ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں معافی مانگ لے, رہائی ہو جائے گی. جس کے 2 سٹیٹمنٹ ہیں. ایک سٹیٹمنٹ طلال چودھری نے دی تھی, وہ انہوں نے بھی ایسی بات کی تھی کہ ان کو بھگتنا ہوگا, اور وہ انہوں نے قانون اور آئین کے پیرائے میں بات کی تھی. اور جو رانا ثناء اللہ نے بات کی تھی, وہ انہوں نے شریعت اور جو اللہ کا قانون ہے, معاشرے میں جو اقدار ہیں, اس حساب سے انہوں نے وہ اس پیرائے میں کی تھی. تو اگر معافی مانگ لیتے ہیں اپنے جرموں کی جو انہوں نے کی ہیں. اب کل میں ایک شو میں بیٹھا ہوا تھا, تو ایک حضرت مجھے فرماتے ہیں کہ میں نے کہا بڑے دل لوگوں کا کام ہے, بڑی قد کاٹ والوں کا کام ہے کہ غلطی کر کے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے وہ معافی بھی مانگ لیتے ہیں. تو وہ مجھے آگے سے کہنے لگے کہ بڑے لوگوں کا یہ بھی کام ہے کہ وہ ایسا ہی معاف کر دیں. میں نے کہا اگر آپ معافی مانگتے ہی نہیں اور کوئی آپ کو معافی دے دو, یہ تو پھر کوئی بات ہی نہیں ہوئی ہے. اب 9 مئی کے واقعات آپ کے گلی کے ادھر یہ پھنسی ہوئی ہے, یہ ہڈی, نہ آپ اگلنے کے ہیں نہ آپ نگلنے کے ہیں. تو معافی مانگ لیں, معاملات آپ کے چل پڑیں گے. ان کی اپنی پارٹی, دیکھیں فروا, ندیم قریشی میرا بھائیوں جیسا ہے چھوٹا, اس کے ساتھ میرا اپنا ایک محبت کا رشتہ بھی ہے, ادب و احترام کا بھی ہے. تحریک انصاف جو ہے یہ کیفیت ہے, یہ پارٹی نہیں ہے, یہ فین فالوئنگ ہے, یہ نظریہ نہیں ہے. یہ ایک جتھا ہے لیکن یہ نظریاتی جماعت نہیں ہے. یہ گالیوں کی صورت میں بنی ہے کہ فلاں چور, وہ ڈاکو, یہ قاتل, وہ چور, یہ کھا گیا, وہ کھا گیا. ان نعروں پر اکٹھے ہونے والے لوگ, اور پھر اس کا رزلٹ بھی ہم نے دیکھا کہ 4.25 سال جب انہوں نے اس ملک پہ حکومت کی اور کہتے تھے کہ ہم انقلاب لائیں گے, نیا پاکستان بنائیں گے, اور 50 لاکھ گھر بنا کے غریبوں میں مفت بانٹیں گے, 1 کروڑ نوکریاں بھی بنیں گی, سائیکل پر بیٹھ کر ہم پرائم منسٹر ہاؤس جائیں گے, بلڈوزر پھیرا دیں گے گورنر ہاؤس اس پر. یہ سب کچھ نہیں ہوا. ان کے پلے اور ان کی ہسٹری میں جو پڑا ہے کہ جی یہ لے لو مرغیاں, لے لو یہ لے لو, انڈے لے لو, کٹے لے لو. تو ویژن ان کے پاس کوئی ہے نہیں, جماعت یہ بن نہیں سکی, اور اپنی قد کاٹ جو ان کو بدقسمتی سے مل چکی ہے, یا پنجاب اسمبلی میں یا خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے, یا نیشنل اسمبلی میں ان کی کوئی حیثیت ہے, تو اس قد کاٹ اور اس وزن کے حساب سے ان کو بیہیو کرنا ابھی تک نہیں آیا. They couldn't learn, even their leader Imran Khan couldn't learn how to behave like a political leader. He still thinks that he is a کھلاڑی. ٹھیک ہے, مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے خان صاحب, جی ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, لیکن آپ نے بات کی کہ یہ ابھی تک جماعت نہیں بنی, تو پھر اگر جماعت نہیں بنی تو پھر آپ لوگ معافی کا مطالبہ کیوں کر رہے ہیں؟ آئی ایم شیور کہ ندیم قریشی صاحب اس پہ جواب دینا چاہیں گے. میرا بھی ایک سوال ہے ان سے. ایک بریک لیتے پھر واپس آتے ہیں.